बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। CID न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले हेडलाइंस। इस्लामाबाद की ज़ेर सदारत जुराइम के खात्मे के लिए इक़दामात के लिए खसूसी इजलास मीटिंग में सिटी जोन के क्राइम की सूरत हाल का अलसरनो जायजा लिया गया। सिटी जोन में क्राइम की रोकथाम के लिए मौसर हिकमत अमली अपनाई जाएगी। सादा कपड़ों में मार्केटों, शॉपिंग सेंटरों में पुलिस एहलकारों की तैनाती का फैसला। दारुल हुकूमत में मौजूद मशहूर गैंग्स कार चोरों को पकड़ने के लिए नया लाहे अमल तश्कील। हसास इदारों के ताउन और खुफिया इतलात की बुनियाद पर मुअस्सर कार्रवाइयाँ की जाएंगी। अनोखी बारात और रुखसती। बारात के बाद दुल्हा और दुल्हन के रिश्तेदारों की आपस में लड़ाई, एक दूसरे की खूब धुलाई। बादशाह दुल्हन लिए रवाना। अब्दुल हकीम के नवाही इलाके में शादी का पंडाल मैदान जंग बन गया। दुल्हा और दुल्हन के रिश्तेदारों के दरमियान शदीद लड़ाई और मुतअद्दिद अफराद जख्मी। अब्दुल हकीम के नवाही इलाके खुआ बग्गीवाला में शादी का पंडाल मैदान जंग बन गया। दुल्हा और दुल्हन के रिश्तेदारों के दरमियान शदीद लड़ाई झगड़ा हो गया। दुल्हन के दर्जनों रिश्तेदारों ने बारातियों पर हमला के दौरान डंडों और लातों, तेज धार आलात का आज़ादाना इस्तेमाल किया। रिश्तेदारों के तनाज़ा पर होने वाली शदीद लड़ाई में दुल्हा के 3 भाइयों समेत मुतअद्दिद अफराद जख्मी हो गए। कुतुबपुर का रहाशी शफकत अली अब्दुल हकीम की दुल्हनिया लेने बारात लेकर पहुंचा तो दुल्हन कौसर बीबी के रिश्तेदारों ने धावा बोल दिया। SHO अब्दुल हकीम जफर इम्तियाज सियाल के मुताबिक जख्मियों को MLC जारी कर दिए गए। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। दूसरी जानब मार खाकर बराती रुखसती करवा के दुल्हन हमरा ले गए। लाहौर DSP शदारा की खसूसी हदायत पर और SHO शदारा की सरबराही में इंचार्ज चौकी बेगम कोट पुलिस की कार्रवाई। एक खातून मंशात फरोश 1020 ग्राम चर्स बरामद। तफसीलात के मुताबिक थाना शदारा बेगम कोट चौकी इंचार्ज शफकत सब इंस्पेक्टर और इसकी टीम ने दौरान नाकाबंदी खास इतलात पर खातून मंशात फरोश सुमेरा को 1 किलो 20 ग्राम चर्च समेत गिरफ्तार किया। SHO थाना शदारा और चौकी इंचार्ज बेगम कोट और इसकी टीम ने अपने इलाके थाना में कार्रवाई करते हुए बदनामी जमाना मंशात फरोख्त और रिकॉर्ड याफ्ता मंशात फरोख्त लियाकत अली को गिरफ्तार किया। मुलजिम के कब्जा से 1 किलो से ज्यादा चर्स भी बरामद किए गए। चेन्नई ट्रैफिक एजुकेशन यूनिट के ज़ेर तमाम अस्पायर कॉलेज में आगाही सेमिनार का एहतमाम किया गया। इंचार्ज ट्रैफिक यूनिट सैयद अली रजा ने अस्पायर कॉलेज में तलबा को ट्रैफिक आगाही लेक्चर दिया और तलबा को ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हदायत जारी की। ट्रैफिक यूनिट सैयद अली रजा का कहना था कि अपने वालिदैन को जिंदगी भर के गम से बचाने के लिए वन व्हीलिंग से इज्तनाब करें। देर से पहुंचना कभी ना पहुंचने से बेहतर है। दौरान ड्राइविंग मोबाइल फोन का इस्तेमाल न सिर्फ जुर्म है बल्कि आपकी मौत का सबब भी बन सकता है। इन्होंने तलबा को ट्रैफिक के कवानीन के बारे में आगाह किया, हेलमेट पहने और मोटरसाइकिल को आहिस्ता रफ्तार में चलाने को कहा। इसके बाद डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस और प्रिंसिपल नवीद सलीम ने खून देने वाले तलबा और असातिज़ा को सुंदस फाउंडेशन की तरफ से कार्ड और सर्टिफिकेट तकसीम किए। कोटलदा महकमे सेहत RHC कोटलदा को एक्सरे और डेंटल मशीन फराहम न हो सकी। अद्वियात भी नायाब हो गई। रोजाना आने वाले 1200 मरीज बाजार से अद्वियात खरीदने पर मजबूर हो गए। तफसीलात के मुताबिक 2 लाख की आबादी के लिए RHC कोटलदा को महकमे सेहत एक्सरे और डेंटल मशीन न दे सका, जबकि इलाज के लिए रोजाना आने वाले 1200 मरीजों को अद्वियात मिलना भी नामुमकिन हो गया, जिसकी वजह से मरीज मेडिकल स्टोर से अद्वियात खरीदने पर मजबूर हैं। एहलियाने कोट लद्दा ने सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद से मुतालिबा किया कि RHC कोट लद्दा को एक्सरे और डेंटल मशीन समेत अद्वियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। MP अटक सैयद जावर बुखारी वजीर पंजाब हुकूमत चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के खसूसी फंड से लालाजार कॉलोनी का सर्वे। प्रोफेसर आमिर टीचर अनायत साहब, सजाद शाह साहब, नूर अमीन साहब की गलियों के सर्वे मुकम्मल। इस मौके पर सिटी सदर काजी बाबिर और तहसील सदर चौधरी आबिद मोबिन शेख, उमर हयात और सिटी सेक्रेटरी इस्माइल भाई भी मौजूद थे। पंजाब यूनिवर्सिटी के ज़ेर तमाम बैनुल अक़वामी सोशल वर्क कॉन्फ्रेंस वजीर सोशल वेलफेयर सैयद यावर अब्बास बुखारी इख्तितामी सेशन के मेहमान खसूसी। वाइस चांसलर डॉक्टर नाज अहमद, वाइस चांसलर डॉक्टर सलीम और दीगर की शिरकत।
کینیڈا، امریکہ، جاپان اور دیگر ممالک کے اسکالرز بھی بذریعہ ویڈیو لنک موجود۔ سوشل ورک پر کانفرنس کا اہتمام۔ انتہائی آسان اقدام ہے، سوشل ورک کو سائنسی بنیادوں پر استوار کرنا ہوگا۔ سوشل ورکرز کے مسائل حل کیے بغیر سماجی خدمات کا کام مشکل ہے۔ سی بی میں 300 سالہ قدیمی دربار حضرت سید پیر سخی سالم شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا 3 روزہ 106واں عرس مبارک کی تقریبات کا سلسلہ شروع ہو گیا، جس میں ملک بھر سے آئے عقیدت مندوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ 3 روز تک جاری رہنے والے اس عرس میں فقراء کے لیے 24 گھنٹے لنگر کھانے سمیت دودھ کی سبیلوں کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے۔ کرونا وائرس کے پیش نظر دربار میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے SOPs کا بھی خاص خیال رکھا گیا ہے۔ دیکھیے CB سے عمر فاروق کی یہ رپورٹ۔ سبی میں حضرت پیر سید سخی سالم شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا 3 روزہ 106واں عرس مبارک کی تقریبات کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ عرس مبارک کا آغاز درس قرآن پاک سے کیا گیا۔ عرس مبارک کے موقع پر سائیں اقبال شاہ راشدی دربار علیہ پیرکوٹ شریف کی جانب سے دربار پر چادر پوشی بھی کی گئی۔ 3 روز تک جاری رہنے والے اس عرس مبارک میں عقیدت مندوں کے لیے لنگر خانہ، محفل سما، محفل میلاد، قرآن خوانی سمیت دودھ کی سبیلوں کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے، جہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں عقیدت مند اپنی منتیں اور مرادیں لے کر دربار علیہ میں پیش ہو کر اللہ کے حضور دعائیں بھی مانگتے ہیں۔ عرس مبارک کے دوران دربار میں کورونا وائرس سے بچاؤ کے SOPs کا بھی خاص خیال رکھا گیا ہے۔ حضرت پیر سخی سید سالم شاہ بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ کا 106واں عرس مبارک جاری و ساری ہے۔ اس عرس مبارک پہلی نشست درس قرآن سے سجتی ہے، نعت خوانی، قرآن خوانی جاری و ساری ہے۔ 24 گھنٹے لنگر شریف بھی یہاں پر چل رہا ہے۔ یہاں سے دور دراز سے لوگ شرکت کرتے ہیں، سندھ سے، سرحد سے، پنجاب سے۔ حضرت پیر سخی سید سالم شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا شمار عظیم صوفی بزرگ ہستیوں میں ہوتا ہے، جو 300 سال قبل بخارا سے سبی تشریف لائے۔ حضرت پیر سخی سید سالم شاہ بخاری کا سلسلہ نسب حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوتا ہے، جنہوں نے دین اسلام کے لیے اپنی پوری زندگی وقف کر دی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمر فاروق۔ کوٹ غلام محمد میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے طور پر کشمیر بنے گا پاکستان کے عنوان کے تحت غزالی پبلک اسکول پرائیویٹ اسکول کے پرنسپل ایڈوکیٹ شاویز عالم آرائیں، شاہد آرائیں، عادل آرائیں کی سربراہی میں اسکول کے شاگردوں سمیت پروقار ریلی کا انعقاد۔ ریلی غزالی پبلک اسکول سے شہر کا گشت کر کے نیشنل پریس کلب کوٹ غلام محمد پہنچی۔ سربراہان نے ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیری عوام کے ساتھ ظلم اور بربریت پر عالمی دنیا کی خاموشی توڑ کر کشمیری عوام کے حق میں اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کی تنظیموں کو کشمیر کی آزادی کے لیے آواز بلند کرنی چاہیے۔ ریلی میں شریک اسکول کے شاگردوں کا کہنا تھا کہ کشمیر بنے گا پاکستان اور کشمیر پاکستان کا حصہ ہے، انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے بھی لگائے گئے۔ تھانہ سوابی نے اندھے قتل کا سراغ لگا لیا۔ مقتول صبت الامین کو ملزم ارشد نے قتل کیا تھا۔ ملزم سے آلہ قتل رائفل بھی برآمد۔ دونوں فریقین کے مابین علاقہ مشران نے راضی نامہ کرایا تھا اور ہر 2 فریقین نے بھائی بھائی بننے کا حلف دیا تھا، اس لیے مدعیین نے کسی پر بھی دعوے داری نہیں کی تھی۔ تاہم پولیس نے پیشہ ورانہ تفتیش کی بدولت ملزم تک رسائی حاصل کی۔ صوبائی PRO تفصیلات کے مطابق تھانہ سوابی پولیس نے گزشتہ 3 مہینوں سے مقتول صبت الامین سکنہ میاں ڈھیرے کے اندھے قتل کا مقدمہ ٹریس کر کے ملزم ارشد سکنہ میاں ڈھیرے کو گرفتار کیا۔ اس اندھے قتل کے کیس میں TPO سوابی کی خصوصی ہدایت پر SP انویسٹیگیشن بنارس خان کی سربراہی میں ایک ٹیم تشکیل دی گئی۔ تشکیل شدہ ٹیم SHO سوابی سب انسپیکٹر اشب دورانی، تفتیشی افیسر انسپیکٹر گل شیر خان اور ASI حافظ زاہد خان نے زیر قیادت DSP سوابی۔ ہیڈلائنز آپ نے جانی، مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے CID نیوز۔